आज प्रोग्राम में बात करेंगे। वफाकी वजीर खजाना सेनेटर इसहाक डार ने आज माली साल 2015-2016 का इक्तिसादी सर्वे पेश कर दिया। सर्वे पेश करते हुए इसहाक डार का कहना था कि पिछले माली साल में जहां ज़राई शोबे में हुकूमती अहदाफ हासिल नहीं हो सके, सनती शोबे में तरक्की हदफ के मुकाबले में ज्यादा रही। वजीर खजाना ने ये भी बताया कि पिछली माली साल में महंगाई की औसत शरह 2.79 रही और ये भी कि कौमी तरक्की की शरह 4.7 रही, जबकि हदफ 5.5% रखा गया था। फिर चलेंगे लाहौर, जहां की माल रोड पर चौथे रोज भी नर्सेज की हड़ताल जारी है। बात करेंगे कि मुल्क भर में हर साल बजट के दिनों में डॉक्टर्स और नर्सेज क्यों हड़ताल करते हैं। और आखिर में कुछ बात करेंगे वजारत खारजा की। अपनी हफ्तेवार प्रेस ब्रीफिंग में वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि तोरखम में गैर कानूनी आमद और रफ्त रोकने के लिए जो पाकिस्तान ने इकदाम लिए हैं, उन पर काबुल ने किसी किस्म का भी रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया, जबकि इस सिलसिले में अफगान हुकूमत के ताउन के बगैर कुछ नहीं हो सकता। बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं मीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। बार बार आपसे दरख्वास्त यही कि जैसे ही आपकी लाइन कांटेक्ट हो, बराए मेहरबानी अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दीजिए और सिर्फ उसी मौजू तक जो ज़ेर बहस। बिल्कुल, ट्विटर, फेसबुक और ईमेल पे आप हमसे राब्ता भी कर सकते हैं। वो फेसबुक पे हमारा एड्रेस है facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए है बोल-बोल-पाकिस्तान_, डोंट फॉरगेट टू पुट द अंडरस्कोर, और बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा बीबी, बात यह है कि आज वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब ने कौमी इक़्तिसादी जायज़ा पेश किया, इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान। नुसरत जावेद अल्हम्दुलिल्लाह हैं तो एंकर, और हम एंकर अक्ल कुल होते हैं, लेकिन खुदा की कसम से मुझे मईशत का इतना पता है कि मैं आज तक ये नहीं बता सकता कि जीडीपी और जीएनपी ये दो टर्म्स हैं ना। साथ आपके मैं हूँ, मैं भी उतनी ही पता नहीं आप तो खैर हैं या नहीं, लेकिन मुझे मान तो मैंने जाहिर है जिस चीज़ का फिर पता ना हो तो राब्ता उनसे करना चाहिए जिनका काम उसी को साजे। तो मैंने दरख्वास्त की डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब से कि डॉक्टर साहब बराए मेहरबानी हमें समझाइए। मेरा ख्याल है वो लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप मुझे एजुकेट करने और मेरी वसातत से आम आदमी को कुछ समझाने के लिए आपने अवेलेबल हुए हैं। बड़ी मेहरबानी आपकी, आप हमेशा शफ़क़त करते हैं। और आपको पता है मैं आपको निजी महफ़िलों में भी कहता रहता हूँ कि मुझे इकॉनमी का कख पता नहीं है। मुझे पहले ये बताइए डॉक्टर साहब कि ये बजट से पहले पेश करने की रिवायत क्यों है, ये क्यों पेश किया जाता है? ये जी बड़ा अच्छा सवाल है ये आपका। आपके नाज़रीन के लिए मैं बताऊं कि ये इकोनॉमिक सर्वे जो है, जिसको माशी जायजा भी हम कहते हैं, ये देखा जाता है कि जो पिछला माली साल गुजरा है, तो ये माली साल क्या है, पाकिस्तान के लिए क्या लेकर आया है, पाकिस्तान के डिफरेंट सेक्टर्स में क्या बेहतरी आई है या क्या कमजोरी रही है कि उसको कैसे बेहतर किया जाए। तो जब हम बजट 2016-17 जब बना रहे हैं तो हमारे पीछे 2015-16 का जो मुल्क की इक्तिसादी सूरत हाल है उसका जायजा इस रिपोर्ट में होता है, जिसको हम इकोनॉमिक सर्वे कहते हैं। चलें ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, लेकिन अब यही बात रुक जाइए। नहीं सर, लेकिन डॉक्टर साहब एक मिनट यही रुक जाइए। अब बहुत अच्छी बात है कि नया बजट जो है देने से पहले हम हिसाब किताब कर लें कि पिछली मरतबा हमारे मुल्क में किन शोबों ने तरक्की दिखाई, किन ने कमजोरी दिखाई और क्या करना है। तो ये अदाद शुमार इकट्ठे कौन करता है? ये अदाद शुमार हुकूमत के बहुत सारे इदारे हैं, लेकिन जो मैं एक आम शहरी के तौर पर इन पे क्यों एतबार करूं सर? वो कुछ भी लिख दे। नहीं, आप एतबार ना करें, क्योंकि मैं अब आपको बताने जा रहा हूं कि जो सबसे अहम नंबर होता है कि पाकिस्तान की मईशत किस स्पीड से बढ़ी है, ठीक है,
اس کو ہم GDP کا گروتھ ریٹ کہتے ہیں، جس کو شرح نمو شاید اردو میں مناسب جی ہوگا۔ جی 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 بالکل بالکل ٹھیک ہے بھائی، یہ کام ہے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا، اوکے، جو سپوزڈلی ایک آٹونومس ادارہ ہے، اچھا لیکن اس کے جو کاؤنسل ہیں اس کے چیئرمین ہمارے وزیر خزانہ ہیں۔ ہے تو پھر وہ کہاں سے خود مختار ہوا جی؟ بس اب آپ سمجھتے جائیں نا، اور اس کے جو سربراہ ہیں، جو چیف اسٹیٹسٹین ہے، وہ ہمارے ریٹائرڈ فائنانس کے ایک اسپیشل سیکرٹری تھے، آصف باجوہ صاحب ہیں، اور جو بعد میں پلاننگ سیکرٹری بھی تھے۔ اچھا، جو ہمارے چیف اسٹیٹسٹین ہیں، اور دار صاحب اپنی پریس کانفرنس میں کہہ رہے تھے کہ وہاں سارے پروفیشنل بیٹھے ہیں، تو اگر سول سرونٹ بھی، ریٹائرڈ سول سرونٹ بھی پروفیشنل ہو جائے تو یہ صرف دار صاحب کا ہی کرشمہ ہے یہ پھر۔ اچھا، نہیں تو لیکن بنا دیں، نہیں لیکن سر کوئی نہ کوئی ڈاکٹر صاحب ایسا طریقہ تو ہونا چاہیے نا کہ کوئی انڈیپینڈنٹ لوگوں کی ان پٹ ہو کہ یہ جو میرے سامنے اعداد و شمار رکھے گئے ہیں ان کی ساکھ کہ میں اس پہ اعتبار کر سکوں کہ یہ صحیح ہے، ایسی کبھی بھی ایفرٹ ہوئی ہے؟ جی سر، ایک شخص پاکستان میں ہے جی جس کا نام ہے ڈاکٹر حفیظ پاشا، اچھا جی، ٹھیک ہے، وہ پاکستان کے سابق وزیر خزانہ بھی رہے ہیں، ٹھیک، لیکن جتنے ان کو پاکستان کی معیشت کے بارے میں پتا ہے شاید ہی پاکستان میں کسی کو پتا ہو۔ میں بھی لیکن سر آپ برا نہ مانیں ڈاکٹر صاحب، میں ایسی بات کرنا نہیں چاہوں گا، لیکن ان کی اپنی بیگم صاحبہ تو چھوٹے بھائی کا بجٹ پیش کرے گی تو کوئی بات نہیں ہے، دیکھیں وہ اگر بیگم پنجاب کی اگر وزیر خزانہ ہے تو اس سے حفیظ پاشا صاحب کی اپنی پروفیشنلزم پہ تو کوئی فرق تو نہیں پڑتا ہے نا۔ اچھا، نہیں لیکن سر چلیں یہ تو آپ نے ایک شخصیت کا نام لیا نا، لیکن سر کوئی وہ کسی ادارے کے ساتھ منسلک ہے نا۔ نہیں باس، لیکن کوئی انسٹیٹیوشنل ڈاکٹر صاحب ارینجمنٹ تو نہیں ہے نا کہ جس میں آپ انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ کا انپٹ لے سکیں نا۔ نہیں یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو ہے حفیظ پاشا صاحب نے یہ کام سوشل پالیسی ڈیولپمنٹ سینٹر کراچی میں ہے، جس کے پلیٹ فارم سے یہ نمبر کیلکولیٹ کر کے آج پاکستان ٹوڈے جو اخبار ہے اس میں یہ شائع ہوا ہے، ان کے مطابق ہمارے جو شرح نمود ہے وہ 4.7% نہیں ہے بلکہ 3.1% ہے۔ او مائی گاڈ، یہ تو بہت بڑا ڈیفرنس ہے سر، اور ہماری تو آبادی جس طرح بڑھ رہی ہے تو اس کے حوالے سے تو یہ مثلاً کوئی اضافہ ہوا ہی نہیں نا۔ یہی میں بتانا چاہ رہا ہوں بقول حفیظ پاشا صاحب کے جی کہ آپ چاہیں تو پڑھ بھی لیں، جی جی، میں تو صرف اتنا ہی کہوں گا وزیر خزانہ صاحب سے کہ آپ اپنے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے جو لوگ ہیں جنہوں نے یہ 4.7% کیلکولیٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، آپ انہیں کہیں کہ حفیظ پاشا صاحب کا نمبر دیکھ لیں اور اپنے نمبر ان کو دکھا دیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ گلمینے جو ہے میری ساتھی جی یہ بھی سر آپ سے جاننا چاہتی ہے، یہ کہتی ہے کہ یہ 2 سال تک پی ٹی وی پہ بجٹ کو کور کرتی رہی ہے تو شاید مجھ سے بہتر سوال کر سکے۔ جی گلمینے۔ ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے، ہر سال جب اسحاق ڈار صاحب یہ پیش کرتے ہیں اکنامک سروے یا جو بھی فائنانس منسٹر پیش کرتے ہیں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جو اہداف تھے وہ میٹ نہیں ہوئے، تو یہ کیوں ایسے، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کیا یہ گورنمنٹ کیوں ایسے ٹارگٹس رکھتی ہے جو کبھی بھی میٹ نہیں ہو پاتے، اور ہاؤ سیریس میٹر از اٹ کہ جو بھی انہوں نے اپنا ایک ٹارگٹ رکھا تھا وہ نہیں حاصل کر سکے؟ دیکھیں ٹارگٹ جو ہے وہ اس لیے نہیں رکھے جاتے ہیں کہ ہم نے میٹ کرنا ہی کرنا ہے۔ اچھا، ایک آپ ہر حکومت جو ہے ایک مشکل ٹارگٹ سامنے رکھتی ہے تاکہ آپ ریلیکس نہ کر جائیں۔ ڈاکٹر صاحب ٹیریبلی سوری سر، کوشش کریں۔ آپ کی بات ڈاکٹر صاحب مجھے کاٹنی پڑ رہی ہے کیونکہ بریک کا وقت ہے، if you would stay on the line with us sir۔ لیکن بریک پر جانے سے پہلے ڈاکٹر صاحب یہ ہے میں اپنے دیکھنے والوں سے کہ التجا کر رہا ہوں کہ اگر وہ آپ سے کوئی بات جاننا چاہیں نا سر تو وہ جو نمبر آ رہے ہیں وہ کر کے، تاکہ ان کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو آپ بحیثیت ماہر معیشت اور ایک ٹیچر انہیں سمجھا سکیں۔ ہم بریک کے پاس بریک کے بعد ڈاکٹر صاحب سے پھر یہی دوبارہ پوچھیں گے کہ یہ اہداف جو ہیں کیوں نہیں میٹ ہو پاتے اور کتنی سنجیدہ بات ہے کہ یہ ٹارگٹس نہیں میٹ ہو پاتے گورنمنٹ کی طرف سے۔ ٹیک اے بریک، ویل بی رائٹ بیک۔ ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، کوئی سوال اگر آپ کے پاس ہے تو ہم ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب سے بات کر رہے ہیں، ان سے یہ سوال کر لیں گے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، عرض یہ ہے کہ آپ نے کم از کم میرے جیسے اکنامک لٹریٹ کے لیے بھی کافی فرائٹننگ بات بتائی ہے کہ ڈاکٹر حفیظ پاشا
एक मोतबर नाम है, वो कोई 3 यानी प्लस किस्म का दे रहे हैं ग्रोथ रेट, इन्होंने ऑफिशियली 4 पॉइंट समथिंग किया है 7। तो सर इट्स बड़े फ़र्क से, फ़र्ज़ करें जो एक आम आदमी है उसको भी तो कोई इससे फ़र्क पड़ेगा ना सर कि इन्होंने क्यों ये दिया, और अगर इतना ही फ़र्क है तो फ़र्ज़ करें आम आदमी जो है, मतलब कि मेरे जो लोग जो मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त हैं उनकी ज़िंदगियों के लिए ये क्यों रेलेवेंट है ये फिगर? बहुत अच्छा सवाल है आपका, मैं आप दोनों जवाब देता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि ये 4.7% ग्रोथ जो दिखाया गया है ये ज़बरदस्ती लाया गया है ये। अच्छा। और सिर्फ एक ही पर्पस है, आप आज नोट कर लें कि जब कल वजीर खजाना साहब बजट की तकरीर कर रहे होंगे तो उसमें उन्होंने एक लफ्ज बोलना है कि पिछले 8 सालों में सबसे हाईएस्ट ग्रोथ रेट हमने अचीव किया है 4.7। यानी बढ़त लगाने के लिए ये देना जरूरी है। एग्जैक्टली ये लफ्ज होंगे, आप देखिएगा। अच्छा। कि पिछले 8 सालों में सबसे हाईएस्ट ग्रोथ रेट है 4.7%। अच्छा। और वहाँ डेस्क बजेगा जोरदार तरीके से। अच्छा। ये सिर्फ इसके लिए किया गया है। ये ग्रोथ हफीज पाशा साहब ने जो कैलकुलेट किया है ना, मुझे 200% इस पे एतबार है। नहीं जाहिर है ऑब्वियसली जी, वो एक मोतबर नाम है। और सर किसी और ने भी इंडिपेंडेंटली इसको क्वेश्चन किया है इसी नंबर को? नहीं, मैंने भी किया, मेरे भी कैलकुलेशन के मुताबिक के 3% और 3.5% के दरमियान में था। ये इस रेंज में था मेरा भी। हफीज पाशा ने तो टू बी एग्जैक्ट कैलकुलेट किया, मैंने एक रेंज रखा हुआ था कि थोड़ा सा मार्जिन भी हम दे देते हैं तो ये 3-3.5। देखिए अब इसके असरात देखें आप। अच्छा। अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा कि हम ये जो पॉलिसी जो है हम जो इस्तेमाल कर रहे हैं ना, ये IMF के हम डिक्टेटेड पॉलिसीज पे हम अमल दरामद कर रहे हैं। और IMF की पॉलिसी है स्टेबलाइजेशन। इसका मतलब हुआ है कि एंटी ग्रोथ। तो जब हम एक पॉलिसीज जो है हमारी वो एंटी ग्रोथ है तो ग्रोथ कैसे आगे बढ़ रहा है? जी ये गुलमीन, हाँ गुलमीन ने डॉक्टर साहब जो ब्रेक से पहले जो अहदाफ की बात कर रहे थे प्लीज उसका भी जवाब दे दीजिए। और फिर ये बताइए कि आप जो ये जो डॉक्यूमेंट होता है नेशनल इकोनॉमिक सर्वे, जैसे नुसरत साहब पूछ रहे थे कि हफीज पाशा साहब के फिगर्स मुख्तलिफ थे और जो इसमें है वो मुख्तलिफ हैं, ये सर्कुलेट होता है इससे पहले कि ये फाइनल इसकी कोई फॉर्म हो या कोई पीयर रिव्यू या इस किस्म की कोई चीज कि आप नहीं, कोई पीयर रिव्यू वगैरह तो नहीं होता है। ये इकोनॉमिक सर्वे में नेशनल अकाउंट्स कमेटी जो है ये उसको अप्रूव कर देती है। जो वजीर खजाना ने कर दिया तो अकाउंट्स कमेटी ने भी करना है। अच्छा। वो जाके तो सर ये हाथी के पाँव में सबका पाँव वाली ट्रांसपेरेंसी डेमोक्रेसी तो ना हुई ना डॉक्टर साहब। बात ये है कि फिगर आ रहा है इस मुल्क में डेमोक्रेसी है अपैरेंटली अपैरेंटली है ना, तो फिर ये अपैरेंटली नंबर भी है ना ये फिर। अच्छा, फिर ये नंबर भी अपैरेंटली है। तो लेकिन सर कोई ना कोई इदारा कोई ऐसा नहीं, मतलब उनके अंदर चले जी सीक्रेट करके डिस्ट्रीब्यूट कर दे। इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल जैसे इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं, कोई उनसे एग्री नहीं करता है। नहीं, ये गुलमीन ने कह रही है इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल। डॉक्टर साहब उसका फिर क्या मकसद है? आप उसमें इतने सारे एमिनेंट इकोनॉमिस्ट बैठे हुए हैं इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में, तो आप लोगों से क्यों नहीं रुजू करती हुकूमत इस सिलसिले में? देखें पिछले साल 2014-15 का जब बजट बन रहा था, 15-16 का, तो इकोनॉमिक उस पिछले साल तो कम से कम 3-4 मीटिंग भी हुई थी जिसमें मैं भी उस काउंसिल का मेंबर हूं अभी तक, तो वो मैंने भी अटेंड किया था। और बजट से पहले यानी 15-16 के बजट के जब बनाने से पहले काफी मशावरत भी हुई थी और हमने एक कमेटी भी बना दी गई थी और हमने काफी मेहनत करके बहुत सारे उनको पॉलिसीज हमने दिए थे डिफरेंट एरियाज में। किसी एक पे अमल दरामद नहीं हुआ। जी डॉक्टर साहब एक हमारे कॉलर बहुत बेताब हैं जी, इस्लामाबाद से कॉल करना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी कॉलर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, मुजाहिद सलीम बात कर रहा हूँ जी और मेरा ताल्लुक माशियात के शोबे से है। जी भैया। 2 शॉर्ट क्वेश्चंस मैं डॉक्टर साहब से करना चाह रहा था प्लीज। हाँ। एक तो ये कि जो हमारी फॉर्मल इकोनॉमी का साइज गवर्नमेंट बताती है हर साल शादी सर्वे में, हाँ। आपकी नजर में हमारी इनफॉर्मल इकोनॉमी का साइज कितना है एज कम्पेयर टू फॉर्मल इकोनॉमी? और दूसरा सवाल मेरा ये है कि बाय जस्ट फोकसिंग ऑन GDP ग्रोथ रेट, डोंट यू थिंक कि विदाउट इम्प्रूविंग टैक्स टू GDP रेशो जो हमारा इस वक्त लोएस्ट है इस रीजन में, हम आई थिंक डॉक्टर साहब गॉट बोथ ऑफ योर क्वेश्चन। डॉक्टर साहब आप प्लीज ये इनके जवाब दे दें। आई थिंक दे आर ब्रिलियंट क्वेश्चंस कि इनफॉर्मल इकोनॉमी का जी सर। बिल्कुल, जो पहला सवाल था
वो था कि ये फॉर्मल और इनफॉर्मल इकोनॉमी। हाँ, इनफॉर्मल के साइज। देखिए इनफॉर्मल के साइज जो है ये बड़ा वेरी करता है, क्योंकि ये अंडरग्राउंड है या इनफॉर्मल है, तो इसको हम मेजर नहीं कर पाते हैं। तो आपका नंबर हो या मेरा नंबर हो, दोनों ही बराबर होंगे। लेकिन रफली जो लोग कहते हैं कि जितनी भी फॉर्मल साइज ऑफ द इकोनॉमी है हमारी, तकरीबन 50 to 60% इसका जो है वो इनफॉर्मल है। इतना ही इनफॉर्मल है। लेकिन ये नंबर वेरी करता है। कोई कहता है कि जितना फॉर्मल इकोनॉमी है इतना ही इनफॉर्मल है। अच्छा सर, दूसरे सवाल भी, क्योंकि वो सिंध से भी को कॉलर है, तो मैं कह रहा हूँ दूसरे सवाल का भी मुख्तलिफ। दूसरा है एक्सपोर्ट्स टू। देखें यही तो सबसे बड़ा रोना है कि पिछले 2 साल से जब से यानी कि ये हुकूमत आई है, एक्सपोर्ट्स मुसलसल गिरते जा रही है हमारे। इस साल ये कोई 21-22 बिलियन डॉलर पे आ जाएगा। हमने 25 बिलियन से शुरू किया था, पिछली वाली हुकूमत 25 बिलियन पे छोड़ा था उन्होंने, और ये गिरते गिरते इस साल 22 बिलियन। ये डॉक्टर साहब एक सिंध से सवाल है, वो ले लेते हैं। जी भैया जल्दी से सवाल कर लीजिए ताकि डॉक्टर साहब जवाब दे पाए जल्दी से। जनाब मैं नजीर हुसैन हैदरी कोटड़ी सिंध से अर्ज कर रहा हूँ। जी भैया। ये अरकान असेंबली, सेनेट, सूबाई और कौमी और सब ने जो है ना खामोशी से कुछ अर्सा पहले अपोजिशन और हुकूमत के अरकान ने 150% तक। अरे भैया उसका इस वक्त देखिए, वो डॉक्टर साहब इसका तो जवाब नहीं दे सकते ना, आप तो कौमी इक्तिसादी कौंसिल। थैंक यू नहीं मेरे प्यारे भाई, इस वक्त देखिए हमें डॉक्टर साहब से ये जानना है कि ये, मैं डॉक्टर साहब सबसे ज्यादा वरीड हुआ हूँ, देखिए कि इन्होंने जो ज़राअत की बात की है, तो उसमें सर ये सिर्फ कपास को आप भी वाक़तन समझते हैं कि सिर्फ चूंकि इस दफा कपास की फसल अच्छी नहीं हुई तो मामला गड़बड़ हो गया? ये कई चीजें खराब हुई हैं। देखें हुकूमत के जो अदाद शुमार के मुताबिक नेगेटिव 0.2% है। हफीज पाशा साहब के कैलकुलेशन के मुताबिक ये नेगेटिव 2% है। तो 0.2 वर्सेस 2 इतना फर्क है। अच्छा सर, कराची मुआशी, आप वहां से सवाल आखिरी, फिर मैं आपसे इजाजत ले लूंगा, वो सुन लेते हैं। कराची जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर मैं मोहम्मद साद बात कर रहा हूँ कराची से। जी सर मैं बीबीए। बेटा सवाल कर देना प्लीज, मेहरबानी आपकी। सर मैं ये बात करना चाहता हूँ कि इन्होंने कहा कि अनएम्प्लॉयमेंट कम हुई है हमारे यहाँ पे। हाँ तो ये तो आपकी राय आ गई जी। अपना डॉक्टर साहब ये भी जो मसला है कि हुकूमत जो दो चीजें जो क्लेम कर रही है, इन्फ्लेशन कम हुआ और रोजगार का तो गालिबन तस्करा ही नहीं किया, इसके बारे में आखिरी राय दे दीजिए। रोजगार का तो मैं आपको बता दूं कि ये मेरे सामने आप ही के अखबार है, जो चैनल का जो अखबार है डॉन, 26 मई का ये खबर देखें तो रोंगटे खड़े कर देने वाले खबर है कि 2000 मास्टर्स डिग्री होल्डर्स अप्लाई फॉर पियोन एंड गार्डनर पोस्ट। बिल्कुल बिल्कुल। ये बस समझने के ये खुलासा है। जितनी भी बातें रोजी पिक्चर की गई है ना, ये खबर जो आपके अखबार में छपी है, बस यही काफी है आपका जवाब देने के लिए। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपका बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अब हमें भी 2 पैसे कमाने दें, इश्तहार चला लेते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस एंड एजुकेटिंग अस। ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे जो लाहौर में नर्सेज हड़ताल कर रही थी उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर आईडी है बोल_पाकिस्तान_। नुसरत साहब, एवरी ईयर जब बजट का टाइम आने लगता है और बहुत गर्मी होती है तो मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान के हम देखते हैं कि डॉक्टर्स और नर्सेज जो हैं वो एहतजाज मतलब करने लगते हैं। फिर हर साल हम सुनते हैं कि कोई ना कोई एक कमेटी बनाई जाती है सूबाई हुकूमत की तरफ से, फिर वो जाके मुज़ाकरात होते हैं, बट डिस्पाइट दैट फिर भी हर साल ये हो रहा होता है। तो हमने कहा जानने की कोशिश करें कि क्यों। हमारे रिपोर्टर हैं उमैर राना साहब, वो उधर नर्सेज के धरने में माल रोड पे लाहौर में ही मौजूद हैं, तो उनसे बात करते हैं और पता करते हैं। उनके साथ रोजीना मंजूर साहिबा भी हैं जो नर्सेज की रिप्रेजेंटेटिव हैं। उन दोनों से हम बात करेंगे कि क्या है मसला एग्जैक्टली और क्यों हल नहीं हो पाता। अस्सलाम वालेकुम उमैर, आप सुन सकते हैं हमें? जी बिल्कुल, आपकी आवाज़ आ रही है। मुझे आवाज़ तो आ रही है। उमैर, आपको हमारी आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आपको आवाज आ रही है। उमैर, क्या आप हमें सुन सकते हैं? जी बिल्कुल। मेरा ख्याल है वो पीछे नारेबाजी हो रही है। उमैर, आप क्या आवाज आ रही है आपको हमारी? हाँ जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है, आप सवाल कीजिए। जी उमैर, ये बताइए कि चौथा दिन है आज ये नर्सेज की हड़ताल का, ये इस दफा इस साल दोबारा क्यों हड़ताल कर रही हैं और इनसे कोई बात करने आया है? इनका क्या मसला है एग्जैक्टली? देखिए 4 दिन हो चुके हैं, ये नर्सेज जो हैं यहाँ पर स्टिल मौजूद है। सुबह से शाम तक ये नारे भी लगाती हैं और अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड कराने हैं, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है।
حکومت کی جانب سے ایک بندہ بھی یہاں پر نہیں آیا ہے، جبکہ حکومت کے جو وزراء ہیں، صوبائی وزراء ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو دھرنا ہے، یہ جو پروٹیسٹ ہے، یہ بلا جواز ہے، ان کا کوئی جواز نہیں ہے، یہاں پر یہ آ گئی ہیں، لیکن 4 دن ہو چکے ہیں، ان کا مطالبہ صرف یہی ہے۔ تو آپ کے ساتھ وہ روزینہ منظور صاحبہ ہے نا، آپ ان سے یہ معلوم کیجئے کہ کیا سروس سٹرکچر کا کیا مسئلہ ہے ایگزیکٹلی جس وجہ سے یہ ہڑتال کر رہی ہیں نرسز؟ جی، ان کی چیئرپرسن میرے ساتھ موجود ہے، روزینہ بٹ صاحبہ، ان سے میں بات کروں گا۔ روزینہ صاحبہ، 4 دن ہو چکے ہیں آپ کے دھرنے کو، کوئی حکومتی نمائندہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے، سروس اسٹرکچر کا مطالبہ ہے، مطالبات بیسکلی ہیں کیا آپ کے؟ ہمارے بیسکلی جو ہے ان کے ساتھ مطالبات ہیں وہ ہمارا ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس، جی روبینہ صاحبہ جو آواز آ رہی ہے، اس کو کہہ رہے ہیں، اور سیکنڈ جو تھا وہ سروس اسٹرکچر ہے ہمارا۔ کہ سر ان کے مطالبات بنیادی صرف 2 ہیں کہ ان کا سروس جو اسٹرکچر ہے وہ ٹھیک کیا جائے، اور جو ان کا پے الاؤنسز ہیں وہ بہتر کیے جائیں، اور جو ہیلتھ رسک الاؤنس ہے جو مریضوں کی اعتمادداری کرتے ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ گھر والے مریضوں کو چھوڑ جاتے ہیں لیکن یہ ان کی خدمت کرتی ہیں، ایسے مریض بھی ہوتے ہیں، ان کا جو رسک الاؤنس ہے، ہیلتھ رسک الاؤنس، وہ ان کو دیا جائے۔ یہ ان کے لیکن عمیر بھائی یہ بتائیے کہ یہ تو پچھلے سال بھی یہی مسئلہ ہوا تھا، پچھلے سال بھی سروس سٹرکچر کی بات ہوئی تھی، پھر بھی وہ ان کا ایک خواجہ سلمان رفیق صاحب جو ہیلتھ منسٹر تھے، انہوں نے بھیجا تھا ڈیلیگیشن بات کرنے کے لیے، تو یہ ہر سال سروس سٹرکچر کا معاملہ کیسے اٹھ جاتا ہے؟ بالکل، ان کا یہی مطالبہ ہے۔ سب سے پہلے دن یہ کویشچن ان سے کیا گیا تھا، لیکن یہ کہتی ہیں کہ سب جو ہیں میٹھی گولیاں دیتے ہیں، وعدے کر لیے جاتے ہیں، نوٹیفیکیشن جاری کر دیے جاتے ہیں کہ ان کے مطالبات منظور کر لیے گئے ہیں، ان کو مبارکباد دی جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود جب سیلری آتی ہے، جب ان کا سیلری کا ٹائم آتا ہے، ان کو مراعات کا ٹائم آتا ہے، تو کوئی بھی حکومتی نمائندہ ان کی بات نہیں سنتا ہے، ان سے بات نہیں کرتے۔ تھینک یو ویری مچ، آپ نے عمیر ان کو کیا، ظاہر ہے پیچھے ان کے بعد شور ہے، وہ غصے میں ہیں، وہ نعرے بازی بھی کر رہی ہیں، اس سے ہمارے ناظرین کو شاید دقت محسوس ہو رہی ہوگی، ان کا پیغام پہنچے، لیکن جو بات کلیئر آئی ہے عمیر کے ذریعے وہ تو میرا خیال ہے یہی ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ ان کا ایک فارمل سیٹ۔ صاحب دس از کو 5واں سال ہے کم از کم کہ یہ سروس سٹرکچر کی بات ہو رہی ہے، وہ یہی دس از دا اسٹرینج تھنگ نا کہ کیوں ہر سال وہ سروس سٹرکچر جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں، پھر نوٹیفیکیشن وہ کہہ رہے ہیں جاری ہو جاتا ہے، مگر جب سیلری آتی ہے تو اس میں کوئی وہ ریفلیکٹ نہیں کر رہا ہوتا، تو مطلب کیوں پھر وہ ایک بنا کے بھیج دیتے ہیں کمیٹی ان سے مذاکرات کرنے کے لیے؟ اگر انہوں نے نہیں ان لوگوں کی بات مانی تو یا تو ان کو نکالیں، کیونکہ کتنے ہسپتال ہوں گے لاہور میں، پنجاب میں، جدھر مریض سفر کر رہے ہوں گے اس وجہ سے کہ 4 دن سے وہاں نرسز نہیں ہے، مطلب کین یو امیجن اس گرمی میں؟ نہیں، اٹس ویری فرائٹنگ، مطلب آئی کانٹ ایون امیجن ہاؤ مینی پیشنٹس افیکٹ ہو رہے ہوں گے اس معاملے سے، اور خاص طور پر ان دنوں اس بات کو عام آدمی جو ہے وہ اور غصے میں اس لیے لے گا کہ وہ یہ کہے گا کہ جناب جب آپ کی باری آتی ہے تو ہارلے اسٹریٹ بھی ہوتا ہے، لنڈن بھی ہوتا ہے، تو تو پھر تو خود بخود ہی لوگوں کے ذہن میں کمپیریزن۔ لیکن ایک بات بتاؤں آپ کو، پہلے نصرت صاحب جو ینگ ڈاکٹرز اور نرسز اسٹرائک کرتی تھی تو ایک سمپتھی پائی جاتی تھی لوگوں میں، ینگ ڈاکٹرز کے حوالے سے راوی ذرا خاموش ہے، لیکن نرسوں کے بارے میں یعنی ینگ ڈاکٹرز کے بارے میں، ینگ ڈاکٹرز چلے ان کو الگ کر دیں، ان کا معاملہ مختلف ہے۔ دیکھو آپ کو یاد ہے ارسلان بھی بنیادی طور پر ڈاکٹر تھے، ہاں جی بالکل، لیکن ارسلان کے ابو نے انہیں ایف آئی اے میں کروایا، ہاں، تو بہت سارے ہمارے قوم انہیں ڈاکٹر بناتی ہے، وہ بن کچھ اور جاتے ہیں، نہیں وہ سی ایس ایس کر کے، کیونکہ افسر ہی ہے اس میں۔ میں نے تو کئی ڈاکٹر دیکھے جو کسٹم میں نے کہا یار تمہیں قوم نے پڑھایا تھا، تو ان کی بات تو میں کوئی اتنا زیادہ چلیں ان کو چھوڑ دیں، نرسز پہ ہی اگر آ جائیں، کیونکہ میری عمر کا حصہ وہ ہے جس میں مجھے جانا اکثر پڑا کرے گا، لیکن چلو کہ نرس کچھ نہ کچھ تو کہے گی کہ نہیں، مگر اگر نرس ہوگی نہیں، اگر گرمی میں طبیعت خراب ہو گئی غلطی سے تو کیا کریں گے؟ شہداد کوٹ سے کال ہے، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام نصرت صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر ہے بھائی۔ جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو نیشنل اسمبلی کے ممبران، صوبائی اسمبلیوں کے ممبران اپنے مراد کا کوئی بل ہوتا ہے تو فوراً منظور کر لیتے ہیں، اس پہ عمل بھی شروع ہو جاتا ہے، اور یہ سرکاری ملازمین کے جو مطالبات ہوتے ہیں، جائز مطالبات، ان کو کیوں نہیں پورا کرتے؟ ان کو احتجاج، دھرنے دینے۔ دیکھیے ایک بات جو ہے وہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گی کہ بہرحال جو آدمی جہاں بھی کام کر رہا ہوتا ہے اس کو جو تنخواہ مل رہی ہوتی ہے میرے بھائی، تو اس سے وہ مطمئن نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا تو لیکن ہونا یہ چاہیے کہ یہ ساری باتیں جو ہیں یہ بجٹ تیار ہونے سے بہت پہلے
मज़दूरों के नुमाइंदों को भी ट्रेड यूनियन के ज़रिए हुकूमत के नोटिस में लानी चाहिए। होता ये है कि जैसे ही बजट अब कल पेश होना है, अब एहतजाज का क्या, बजट के डॉक्यूमेंट वगैरह वापस की बात है। मैं आपसे क्या, अब ये आपके यहाँ जो इक़्तिसादी सर्वे नाम नहाद जो मुझे और आपको मिला है, इसका एक एक लफ्ज़ जो है 12 दिन तक IMF ने दुबई में बैठकर भैया देखा है, जो आज मुझे मिला है और मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। तो ये चीज़ें पहले तय करने वाली होती हैं और ये होनी चाहिए। पेशावर से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं लियाकत दुरानी पेशावर से बात कर रहा हूँ जी। जी दुरानी ये नुसरत साहब, ये जो स्ट्राइक है नर्सेस की, इसके बारे में आपसे एक बात करनी थी। जी जरूर कीजिए जनाब। सर ये हम रिक्वेस्ट है कि नर्सेस बहनों को चाहिए कि ये लंदन में हॉस्पिटल के बाहर जाके धरना दे दें तो शायद इनका ये मसला हल हो जाए। तो लंदन की टिकट इन्हें कौन देगा भैया? लंदन जाना, लेडी रेडिंग का तो बता दें। आपने तो एक तंज करनी थी, एक राय देनी थी, सवाल तो नहीं करनी थी, लेकिन थोड़ा सा आपने नहीं, असल में एक फिक्रा है तो कह देना चाहिए ना। अब ये कि वो नर्स जिस बेचारी को तनख्वाह का रोना पड़ा हुआ है, वो टिकट लेके लेकिन जरा अपना गुबार निकाल लिया, ये होता है। मजेदार कमेंट था ना, हमारे प्रोग्राम की भी थोड़ी सी एक शुगर लग पता नहीं, खैर मजेदार था या नहीं था, वो मजेदार चीजें देखो, मजेदार चीजें करने के लिए इन दिनों भी सोशल मीडिया मौजूद है, ट्विटर है वगैरह वगैरह। एनीवे, मुझे जाती तौर पर जो बात जो है ना, मैं सच्ची बात है, ये ज़रात के ज़िमन में मैं कोशिश करूँगा कि मैं किसी साहब को ढूंढूं जिन्होंने, जैसे डॉक्टर साहब हैं, आइंदा जब हम नहीं, क्यों आप ये जानना चाहें कि एग्रीकल्चर में नेगेटिव ग्रोथ क्यों? वाई, क्योंकि ये कपास के फसल को हुआ ठीक है, एक फसल खराब हुई ना यार, तो उसमें आपका पूरा क्लैप्स हो गया, तो इसका मतलब है यू आर वन क्रॉप इकोनॉमी। गिव मी अ ब्रेक। 2016 में, खतरनाक मामला था। 2016 में ब्रेक ले लो, 2016 में यू आर वन क्रॉप इकोनॉमी। थैंक यू वेरी मच। नहीं, खतरनाक बात है ये वाकई। ब्रेक लेते हैं, समझना चाहिए भाई। ब्रेक के बाद नर्सेस का वैसे समझ फिर भी नहीं आई कि क्या एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है, लेकिन वो जाहिर है वो नारेबाजी कर रही थी, क्या करें। लेकिन बहरहाल अभी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे जो पेशावर के ब्यूरो चीफ हैं अली अकबर साहब, उनसे हमने कल बात करनी थी तोरखम के बॉर्डर के हवाले से। आज हमारे फॉरेन ऑफिस स्पोक्स पर्सन ने भी इस हवाले से बात की, तो इस पर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। फेसबुक पे जाइए, हमारे पेज को लाइक करें और हमें कोई ना कोई कमेंट लिख के ज़रूर भेजें। आजकल काफ़ी सारे आ रहे हैं, हम उनको पढ़ते भी रहते हैं। यस नुसरत साहब, अब हम तोरखम बॉर्डर पे मेरे ख्याल में आ जाएं ज़रूर, क्योंकि आज इस सिलसिले में हमारे फॉरेन ऑफिस स्पोक्स पर्सन ने भी इस सिलसिले में आज बात की, जो उनकी प्रेस ब्रीफिंग थी। और एक बार साहब से बात कर लेते हैं, मेरे ख्याल लाइन पे हैं। अच्छा चलें, वो उनको जैसे ही वो आते हैं उनसे बात करेंगे। बट तोरखम का बॉर्डर का ऑब्वियसली नुसरत साहब जो मसला चल रहा है, उन्होंने उस पर, हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस लगा दी। मैनेजमेंट अब वो कर रहे हैं कि अगर आपके पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे तो आप नहीं आ सकते वहाँ से। मगर जो फॉरेन ऑफिस स्पोक्स पर्सन है हमारे ज़किया साहब, वो आज कह रहे थे कि अफगान गवर्नमेंट ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया इस सिलसिले में, तो हम कैसे ये काम कर सकते हैं उनके बगैर। तो अब अली अकबर साहब आगे उनसे पूछ लेते हैं। लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम अली अकबर। वालेकुम सलाम नसर साहब। अली अकबर मियाँ, ये दोबारा तोरखम में एक तो सबसे पहले हमारे आम आदमी को समझाओ कि इशू क्या है, ताकि कुछ हमें पता तो चले आपकी वसातत से। साहब, असल इशू ये है कि पाकिस्तानी हुकाम जो है अब इस बॉर्डर को जो है सिक्योर बनाना चाह रहे हैं और जो एक तरह से एस्टेब्लिश करना चाह रहे हैं। और इस सिलसिले में तकरीबन 535 जो चेक पोस्ट है बॉर्डर पर, तो पाकिस्तान की जानिब से कायम की गई है, जबकि अफगानिस्तान की जानिब से कोई 135 चेक पोस्ट है। और इसके साथ साथ जो मेन एंट्रेंस है, जिस तरह के तोरखम बॉर्डर है, अंगूराडा है, तो ये टोटल 8 बनते हैं। और इसमें ये भी फैसला किया गया है कि जो तमाम जो बड़ी राहदारियां है तो उनको सिक्योर किया जाएगा और बॉर्डर मैनेजमेंट के नाम से जो है उस पर अमल दरामद शुरू किया जाएगा। तो ये उस सिलसिले की पहली कड़ी है और इसके मुताबिक कल से इस पर अमल दरामद शुरू हो गया है। और किसी भी साइड, अफगानिस्तान की साइड से जो है कोई भी बगैर जो डॉक्यूमेंटेशन है, यानी वीजा पासपोर्ट, तो उसके बगैर नहीं, तो उसकी वजह से अली अकबर तुम देख रहे हो कि सिग्निफिकेंट, ज़ाहिर है आप खुद तो वहाँ नहीं जा पाए, सिग्निफिकेंट रिड्यूस हुई है ट्रैफिक के, वो फ्लो अभी तक मुतासर नहीं हुआ। जी, कल पहला दिन था इसका और कल की जो फिगर ऑफिशियली जो जरायों ने हमें दी है
تو ٹوٹلی مطلب تقریباً 1300 لوگ جو ہے وہ ڈاکومنٹیشن کے ساتھ جو ہے پاکستان آئے اور افغانستان گئے. تو کافی یہ جو فگر ہے جس پر مطلب ایک وقت میں 40,000 تک لوگوں کا آنا جانا ہوتا تھا. اور کل یہاں سے لوگ زیادہ گئے کیونکہ ان کو چھوڑا گیا اور جو لوگ یہاں سے موو کر رہے تھے اور ڈاکومنٹ کی ضرورت نہیں تھی تو تقریباً 10,000 تک لوگ جو ہے وہ بغیر ڈاکومنٹیشن کے افغانستان گئے. باقی جو آنا جانا جس طرح پاکستان آتے تھے تو اس میں کافی کمی آئی ہے بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے. علی اکبر صاحب کیا افغان سائٹ پہ انہوں نے اتنی اسٹرکٹ وہ اس طرح کی کوئی مینجمنٹ کا سسٹم نہیں ان پلیس کیا کہ پاکستان سے اسی طرح لوگ جا رہے تھے؟ مطلب جی انہوں نے بھی ریسپانس پہ کیا ہوا ہے اور جو پاکستانی لوگ ہیں ان کو وہ بھی نہیں چھوڑ رہے جن کے پاس ویزا کچھ نہیں ہوتا. لیکن جو افغانی یہاں سے جا رہے ہیں تو وہ اپنے ملک جا رہے ہیں تو ان کو چھوڑا جا رہا ہے. لیکن یہ بات جو ہے ایک خاص طور پر شنواریز کا جو ہوتا ہے کہ وہ دونوں طرف 20 کلومیٹر وداؤٹ اینی وہ ابھی تک پریکٹس میں ہے کہ وہ بھی بند ہے. جی وہ جو راہداری کا ایک معاہدہ ہوتا ہے تو وہ 20 کلومیٹر کا تو نہیں تقریباً 3 کلومیٹر پاکستانی سائٹ پر بنتا ہے کہ اس کو وہ جو ایزمنٹ ہے تو اس پر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. ایک طبقہ تو جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی مہاجرین سب نکال دو فلاں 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 فلاں، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کے ہاں کاروبار وغیرہ سے متعلقہ لوگ بھی ہیں. تو آپ کے خیال میں مکسڈ فیلنگ ہے اس فیصلے کے اوپر یا کہ لوگوں کی اکثریت چاہتی ہے کہ نہیں یہ آنا جانا اسی طرح ہی رہے؟ کیا مثلا آپ کو؟ جی یہاں پر جو فیلنگز ہیں اب جس طرح کے واقعات ہوئے جو خیبر پختونخوا کے اندر بھی ہے اور اس پہ بھی تو اب یہ تاثر زور پکڑتا جا رہا ہے کہ یہ جو افغانی ہے تو ان کو ایک طریقے کے تحت جو ہے ملک کے اندر رہنے دیا جائے. اور جس طرح ڈاکومنٹیشن کی بات کی جا رہی ہے تو وہ بھی عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ پراپرلی ڈاکومنٹڈ ہو. تو یہ تاثر اب زور پکڑتا جا رہا ہے کہ جو بھی یہاں پر رہ رہا ہو TOR کارڈ کے ذریعے ہو تاہم کوئی نہ کوئی جو ہے ان کی پراپر ڈاکومنٹیشن ہو. ٹھیک ہے علی اکبر آپ کا بہت بہت شکریہ. نہیں ایک منٹ اس کو علی اکبر صاحب وہ جو پشاور میں کونسلیٹ تھا اس کا کیا بنا؟ وہ ابھی کھل گیا ہے یا وہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی وہ کھل گیا ہے یا ابھی بند ہے؟ اور وہ کیا وہ اس بارڈر کی سختی کی وجہ سے انہوں نے بند کیا تھا یا وہ تو کچھ تلاشی ولاشی کی بات کر رہے تھے؟ جی جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی بڑھتی جا تو اس طرح کے مسائل سامنے آ رہے ہیں اور وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی کہ افغان قونصل جنرل کو یہاں پر چیک پوسٹ پر روکا گیا تھا جو کہ ڈپلومیٹ ہے عموماً ہوتا ایسا نہیں ہے. تاہم سیکیورٹی حکام کا کہنا تھا کہ وہ روٹ کو فالو نہیں کر رہے تھے. آپ ایسا کریں کہ ابھی تو کلوز کریں. چلیں میں تھک گیا ہوں بس ہو گئی میرے خیال میں. چلیں آج اس ہفتے کے لیے بھی یہ ہمارا آخری پروگرام ہے. نصرت صاحب کین گو اینڈ ریسٹ اے لٹل بٹ. منڈے کو جب واپس آئیں گے تو بجٹ پیش ہو چکا ہوگا اور پھر اسی قسم کے سوال جو آج ہم نے کیے تھے اس پروگرام میں بھی کریں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.